बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वज़ाइफ का इंसाइक्लोपीडिया चैनल में खुश आमदीद। रोज़ाना की तरह एक नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि फ्यूचर में हमारी आने वाली ऐसी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। जैसा कि आप तमाम अहबाब जानते हैं कि रजबुल मुरज्जब का रहमत और बरकत वाला महीना चल रहा है और ये महीना फजीलत और अहमियत के हवाले से बहुत ज़्यादा अफजल है। इस महीने में बहुत सारे ऐसे इस्लामी वाक़यात रोनमा हुए जिसकी बिना पर इस माह मुबारक की फजीलत और भी बढ़ गई है। हदीस शरीफ में ये आया है कि रजबुल मुरज्जब अल्लाह पाक का महीना है। इंसान के लिए कोई भी महीना, कोई भी दिन इस वक्त तक कीमती नहीं हो सकता जब तक वो इस दिन, इस महीने, इस लम्हे को अल्लाह पाक की याद और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बताए हुए तरीक़ों से ना गुजारे। इंसान के लिए वही वक्त कीमती है जो उसने अल्लाह पाक की याद में गुजारा हो और वही वक्त इंसान की दुनिया और आखिरत में कामयाबी का सबब भी है, क्योंकि जो इंसान इस बात पर यकीन रखेगा कि एक दिन इस दुनिया और तमाम मखलूक को ख़त्म हो जाना है और क़यामत के दिन हर इंसान को अपने अच्छे और बुरे अमाल का हिसाब अल्लाह पाक के हुजूर पेश करना है, तो वही इस बात की कोशिश करेगा कि वो गुनाहों और बुरे कामों से बचा रहे ताकि आखिरत में उसको इसका अच्छा नतीजा हासिल हो। इरशाद वाली ताला है कि दुनिया की ज़िंदगी महज एक धोखा है, जबकि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गरामी है कि दुनिया में ऐसे ज़िंदगी गुजारो जैसे एक गरीबुल वतन अजनबी राहगीर इख्तियार करता है। ये एक मुस्लिमा हकीकत है कि बादशाह हो या फ़कीर, अमीर हो या गरीब, इंसान नेककार हो या बदकार, सब के सब यहाँ एक मुसाफिर की हैसियत से ज़िंदगी के शब रोज़ गुजार रहे हैं और आखिरकार सबको अल्लाह पाक के हुजूर पेश होना है। असूल फितरत है कि हर चीज़ कानूनी है और मौत बरहक है और हर ज़ीरू को मौत का जायका चखना है। दुनिया में हर तख्लीक का मकसद फ़ना है। इस सिलसिले में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि दुनिया आखिरत की खेती है, यानी इंसान इस दुनिया में जो कुछ बोएगा, जो भी अच्छे या बुरे अमाल करेगा, आखिरत के दिन इसका फल और नतीजा ज़रूर पाएगा। अल्लाह पाक कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं कि हम यकीनन मुर्दों को दोबारा ज़िंदा करेंगे और हम लिखते जा रहे हैं वो अमाल भी जिनको लोग आगे भेजते जा रहे हैं और उनके वो अमाल भी जिनको वो पीछे छोड़ जाते हैं, और हमने हर चीज़ को एक वाज़े किताब में ज़ब्त कर दिया है। सूरह यासीन शरीफ की आयत नंबर 12 का ये तर्जुमा है। प्यारी बहनों और भाइयों, अल्लाह पाक ने इंसान को दो रास्ते दिखाए हैं, एक अच्छा और एक बुरा। अल्लाह पाक ने इंसान को दो रास्ते दिखाए हैं। अल्लाह पाक का फरमान है कि मेरा तकवा इख्तियार करो, और इसी में हमारी कामयाबी और फलाह का राज भी है। और तकवा क्या है? गुनाहों की आलूदगी से अपने आप को बचाना, ये ख्याल रखना कि मेरा अल्लाह पाक मुझे देख रहा है और मुझे मरने के बाद अपने तमाम अच्छे बुरे अमाल के साथ अल्लाह पाक के हुजूर पेश होना है। तो प्यारी बहनों और भाइयों, ये इंसान के अपने इख्तियार में है कि वो नेकी का रास्ता अपनाता है या फिर गुनाह करता है। अगर इंसान अल्लाह पाक के बताए हुए रास्ते पर चलता है, सिराते मुस्तकीम पर चलता है, नेक अमाल करता है, तो दुनिया और आखिरत दोनों जहानों में कामयाब होगा। सूरह हश्र में अल्लाह पाक फरमाते हैं, ए ईमान वालो, अल्लाह से डरते रहो और हर शख्स को अमर का जायज़ा लेते रहना चाहिए कि उसने कल आखिरत के लिए क्या आगे भेजा है। और हम फिर कहते हैं, खुदा से डरते रहो, बेशक खुदा तुम्हारे सब अमाल से बाखबर है। और उन लोगों जैसे न बनो जिन्होंने खुदा को भुला दिया, खुदा ने उन्हें ऐसा कर दिया कि अपने आप को भूल गए। ये बदकार लोग हैं, जहन्नमी हैं।
سورہ حشر آیت نمبر 18 اور 19 کا یہ ترجمہ ہے۔ تو پیاری بہنوں اور بھائیوں، زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرنے اور برائی سے بچنے کی نیت کیجیے۔ اللہ پاک ہمیں برائی سے بچنے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ہماری آج کی ویڈیو خاص طور پر ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جن کی شادی کو بہت زیادہ عرصہ ہو گیا ہے اور ان کے ہاں اولاد نہیں، وہ اولاد نرینہ کی نعمت سے محروم ہیں۔ وہ بہت سے وظائف اور علاج کروا چکے ہیں مگر انہیں کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ تو ان تمام بہنوں اور بھائیوں کے لیے ایک ایسا قرآنی عمل لے کر حاضر ہوئی ہوں کہ جس کے کرنے کی برکت سے انشاءاللہ عز و جل اللہ پاک اولاد نرینہ عطا فرمائیں گے۔ یہ بہت ہی مجرب عمل ہے اور آزمودہ عمل ہے اور اس عمل کو کرنے کی اجازت عام ہے۔ آپ میں سے جو بھی احباب یہ قرآنی عمل کرنا چاہ رہے ہوں تو آپ کو ہم سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ رجب المرجب کے مہینے کا خاص عمل ہے اور اسی ماہ مبارک میں آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ یہ ماہ مبارک ختم ہونے سے پہلے آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے، کیونکہ اس بابرکت مہینے کے تھوڑے سے دن رہ گئے ہیں۔ تو اس پورے مہینے میں کسی بھی دن آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، مگر زیادہ افضل یہ ہے کہ آپ احباب یہ عمل 27 رجب المرجب کو کریں۔ اگر یہ ممکن نہ ہو تو کسی بھی دن کر لیں، اور یہ عمل اسی مہینے کا ہے، اسی مہینے میں آپ نے کرنا ہے اور ایک بار ضرور کریں۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، عمل آپ نے اس طرح سے کرنا ہے کہ آپ نے نماز عشاء ادا کرنے کے بعد اول 5 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ لیں، آپ نماز والا درود پاک پڑھ لیں یا پھر کوئی بھی اور چھوٹا درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے 2 رکعت نماز نفل ہدیہ محمد و آل محمد اس طرح سے پڑھنا ہے کہ پہلی رکعت میں آپ نے الحمد شریف کے بعد 72 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے اور دوسری رکعت میں الحمد شریف کے بعد 19 مرتبہ سورہ ناس تلاوت کریں۔ آپ نے پہلی رکعت میں الحمد شریف کے بعد 72 مرتبہ 72 ٹائمز آپ نے سورہ اخلاص تلاوت کرنی ہے اور دوسری رکعت میں الحمد شریف کے بعد 19 مرتبہ آپ نے سورۃ الناس تلاوت کرنی ہے۔ 2 نفل آپ نے ادا کر لیے۔ اب 110 دانوں والی آپ نے تسبیح لینی ہے۔ اس تسبیح کے ہر دانے پر آپ نے 1 مرتبہ اکٹھے 4 کل اور 1 مرتبہ دعائے ناد علی شریف پڑھیں، یعنی آپ نے تسبیح کے ایک دانے پر 1 بار سورہ فلق، 1 بار سورہ ناس، 1 بار سورہ کافرون، 1 بار سورہ اخلاص اور 1 بار دعائے ناد علی شریف بما بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ تسبیح کا ایک دانہ گرائیں اور اسی طرح تسبیح کے 110 دانے آپ نے مکمل کرنے ہیں۔ اس کے بعد آخر میں آپ نے 5 بار درود پاک پڑھنا ہے اور رات کو آپ نے عمل کیا تو صبح کو آپ نے روزہ لازمی رکھنا ہے۔ اس کے بعد اپنی جو بھی آپ کی استطاعت ہے اس کے مطابق آپ نے صدقہ کرنا ہے۔ اپنی استطاعت کے مطابق کسی غریب کو آپ کچا راشن خیرات کر دیں۔ اس عمل کے بعد آپ نے رجب شریف کے جتنے بھی دن آپ کے پاس بچے ہوں گے ان میں آپ نے درود پاک اور ادرکنی یا رسول اللہ یا علی، ان کلمات کی آپ نے کثرت کرنی ہے، ان کا ورد کرتے رہنا ہے۔ جب بھی آپ فارغ ہوں، جب بھی آپ کے پاس ٹائم ہو تو درود پاک اور یہ کلمات ادرکنی یا رسول اللہ یا علی آپ پڑھتے رہیں اور اللہ پاک سے دعا مانگتے رہیں۔ آپ یہ مجرب عمل کریں گے اور اس کے بعد جب اللہ پاک کے سامنے اپنی خالی جھولی پھیلائیں گے تو اللہ پاک آپ کی جھولی کو بھر دیں گے۔ آپ کو جلد خوشخبری ملے گی انشاءاللہ عز و جل۔ یہ بہت ہی مجرب اور آزمودہ عمل ہے۔ تو اگر آپ احباب یہ مجرب عمل کرنا چاہ رہے ہوں تو ہماری اس ویڈیو کے نیچے ایک کمنٹ باکس میں اپنا نام ضرور تحریر کیجیے گا، اس سے ہمیں پتہ ہوگا کہ فلاں دن سے آپ نے اس عمل کو شروع کیا ہے اور ہم عمل میں کامیابی کے لیے آپ کے لیے خصوصی طور پر دعا کر سکیں گے۔ امید کرتے ہیں ویورز ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور ثواب کی نیت سے زیادہ آپ شیئر کریں تاکہ آپ کی فرینڈ لسٹ میں موجود زیادہ سے زیادہ مسلمان اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو ایک نئے عمل کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔